टांगें नहीं कांप रही, वो कांपे टांग रही हैं उनकी। क्या पंजाब को बिलावल ने लीड करेंगे पंजाब को? खोसा साहब बताइए। खोसा साहब ये बिलावल का यार ये एक्सट्रीम स्टेज होती है ना, वो टांप क्या होता है? ये एक्सट्रीम स्टेज होती है टांगे कांपने की। आप कह रहे थे कि हम कन्वेंशंस के बाद तहरीक निकालेंगे, ना तहरीक निकली, ना आप लोगों ने कोई बुकला को निकाला। आप फिक्र ना करें, अभी जरा शेड्यूल आने दें फिर देखेंगे। किस चीज़ का शेड्यूल? इलेक्शन का। अच्छा, आप वेट कर रहे हैं? हाँ। तो आप खुद लीड करेंगे पंजाब से? बिल्कुल करूंगा सर। सियासत में बुकला को लीड कदम रख करेंगे, रहे हैं, PTI को लीड बाकायदा करेंगे? तौर पे सियासतदान बनना चाह रहे हैं, क्योंकि पीक टाइम है ये डिसाइड करना। थैंक यू वेरी मच। अगर इमरान खान आपको जिस तरह से शेर अख्तर साहब को ये ड्यूटी असाइन की गई, अगर खान साहब आपको असाइन करते हैं कि पंजाब को लीड करें आप, तो लीड यार करेंगे? मुझे कोई ओहदे शोदे की वो नहीं है। बिल्कुल देखें, जमहूरियत के लिए, आइन की बालादस्ती के लिए, कानून की पासदारी के लिए, धरती माँ से प्यार और जमहूर अवाम के हकूक़ के लिए मैं कुछ भी करूँगा। जब जरदारी और बिलावल को पता चला कि खान साहब ने आपको दावत दे रखी है, कोई रिस्पॉन्स आया उनकी जानिब से कि ये क्या हम सुन रहे हैं? उनसे पूछें, उनसे पूछें। हाँ। हमारी जब मीटिंग हुई वहाँ, तो हमने कहा कि नहीं, सदर कभी कोई होता है, कभी कोई होता है, आ जाता है, अगला सदर जाने कौन आता है। तो बिलावल को फरीक बनना चाहिए, बिलावल भुट्टो को। और बेनज़ीर के कत्ल का केस जो आसिफ अली जरदारी ख़ुद मुद्दई बने, वो मेरे में लगा कि आप अपीलें दायर करेंगे आसिफ अली जरदारी साहब की तरफ से रावलपिंडी बेंच अदालत आलिया में, और 110 की दरख्वास्त जो है वो बिलावल की तरफ से फ़ारूक नाइक दायर करेंगे। तो अब असूल तो अब जहाँ तक कानूनी पोजीशन है वो ये है कि चूँकि सदर ने अभी तक हटाया नहीं है, तो अभी तक तो बैरिस्टर एतजाज़ आसन ही वकील सदारती रेफरेंस में है उस। अच्छा, भुट्टो के कल सुनने ना ज़रा। लेकिन जब इन्होंने मुझे एतजाज़ आसन कहने लगे कि मैंने लिखा चेयरमैन को कि अब जो है क्या आप मुनासिब समझेंगे कि मैं इसे करूं, तो उन्होंने इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि फ़ारूक नाइक करेगा। अब फ़ारूक नाइक इसलिए नहीं कर सकता सदारती रेफरेंस को, क्योंकि वो सदर आरिफ अली भी अगर चाहें तो वो उसको मुकर्रर कर सकते हैं, और वो भी काबीना के एडवाइस पर करेंगे। सो इसलिए अब उसका क्या होता है वो सारी दुनिया को पता है। वो अदालती कत्ल था, सारी दुनिया को पता है। मैंने अपनी आंखों से देखा, मौलवी मुश्ताक ने अपने कमरे के अंदर, चीफ जस्टिस के कमरे के अंदर लोहे का जंगला बनाया हुआ था, और जानवरों की तरह भुट्टो को बख्तर बंद गाड़ियों में कभी इस साइड से लाया जाता था, कभी उस साइड से लाया जाता था। उससे इतने ख़ाइफ थे कि उसके करीब एक मील तक वो जो है पहले ही वो लगा देते थे, जो भी कर देते थे। मतलब कोई इहाता नहीं, कोई उसमें आखारदार तारें कह दें या जो भी है, सिक्योरिटी कर देते थे, हिसार बना देते सिक्योरिटी का उसको। और उसमें जिस वक्त वकीलों ने जरह करनी, तो मौलवी मुश्ताक ने अपनी मर्ज़ी से लिखवाना। उसमें गवाह कुछ कह रहा है, अदालत कुछ और लिखवा रही है। तो वकीलों ने जब बाइकाट किया तो मौलवी मुश्ताक कह रहे हैं मैं आपको इजाज़त नहीं देता, आप ही वकील होंगे, अब आप अदालती मुआविन के तौर पर वकील होंगे। ऐसी भी कभी ट्रायल होता देखा है। और फिर अप्रूवर जिस तरह बनाए गए, फिर उनको जो है कुरान शरीफ उठा के तो हमायल के तौर पर भुट्टो ने 4 दिन यहाँ आकर ख़ुद सुप्रीम कोर्ट में आके खुद पेश होकर उन्होंने बहस की, और वो मार्कतुल आरा है, तारीख़ का एक हिस्सा है। तो ये जो 4-3 का फ़ैसला हुआ था, इसमें एक जज साहब ने लंदन में भी और बाद में भी तस्लीम किया कि मैंने दबाव के तहत ये फ़ैसला जो है भुट्टो के ख़िलाफ़ दिया था। तो अगर उसका निकाल दें तो फिर 3-4 के हिसाब से वो बरी हो रहे थे भुट्टो साहब, लेकिन उनकी बरीयत के ख़िलाफ़ जो है पैसा देकर उनको सज़ा करवाई गई। अच्छा खोसा साहब, माजी में भी हमने देखा है कि बेनज़ीर की तस्वीरें हैं वो जहाज़ों के ऊपर से फेंकी गई, और आज के दौर में आजकल आपकी ऑडियो आ रही है। तो ये कौन लोग हैं जो टेप्स करते हैं, तस्वीरें भी फेंकवाते रहे हैं, और तब तस्वीरों का इतना नहीं था, आजकल क्योंकि ऑडियोज़ आ जाती हैं।
آپ کو پتہ ہے کہ محترم نواز شریف صاحب اور مسلم لیگ نون بڑی زرخیز ماشاءاللہ ذہن کی مالک ہے، اور اب تو ان کی مہارانی بھی تشریف لے آئی ہیں اور ان کو بہت اس پر ہنر حاصل ہے. اور ڈان لیگ صاحب دیکھ لیں، اس میں بھی ماشاءاللہ یہ بات واضح طور پر ہوئی کہ جب تک نواز شریف پرائم منسٹر رہے وہ میڈیا سیل اور سارا کنٹرول ان کی مہارانی کرتی تھی. اچھا بیٹی دختر ارجمند. اگر عمران خان کو نااہل کر دیا جاتا ہے الیکشن سے پہلے، تو پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے پی ٹی آئی کا وزیر اعظم کے لیے کون کینڈیڈیٹ ہو سکتا ہے آپ کے خیال میں؟ کوئی ایسا بندہ ہے عمران خان کی جگہ لے سکے پی ایم کینڈیڈیٹ؟ دیکھیں یہ تو پھر فیصلہ پھر عمران خان ہی کرے گا. میں نے جو کہا تھا نا کہ عمران خان چیئرمین ہے، عمران خان چیئرمین آج بھی ہے، کل بھی عمران خان ہی چیئرمین رہے. سن لیں، کرسی پر تو نہیں ہوں گے نا اگر بنے؟ اوہو بھائی، فیصلہ اس کا عمران خان ہی کرے گا جس کو بھی نامزد کرے گا. سو عمران خان کو ہی پتہ ہے کہ وہ کس کو نامزد کرے گا اگر ایسی صورت. اچھا کوسا صاحب بتائیے گا کہ آپ کی خان صاحب سے لاسٹ بھی ملاقات ہوئی، خان صاحب نے آپ کو دعوت دی ہے پارٹی جوائن کرنے کی اور آپ نے وقت مانگا تھا، وقت پورا ہو گیا، صلاح مشورہ ہو گیا، مکمل ہے، پی ٹی آئی جوائن کر رہے ہیں نہیں کر رہے؟ یار میری کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں آپ؟ میری بیگم بیمار تھی، ابھی میں گیا تھا اسپتال میں تھی. میں خود یقین کریں کہ چیسٹ وہ جو ہے وہ کنجیشن ہے، آپ کی میری آواز سے بھی نظر آ رہا ہوگا، اور نزلہ ہے اور بخار رہا مجھے 2-3 دن، اور میں اس لیے آتے رہے لوگ دوست آتے رہے، دوستوں سے مشاورت ہوتی رہی، لیکن شیڈیول سے پہلے ہی ہو جائے گا انشاءاللہ. پازیٹیو رسپانس. ٹانگیں نہیں کانپ رہی، وہ کانپیں ٹانگ رہی ہیں ان کی. کیا پنجاب کو آپ بلاول نے کہا تھا لیڈ کریں گے پنجاب کو؟ کوسا صاحب بتائیے. کوسا صاحب یہ بلاول کا جملہ یار ہے. یہ ایکسٹریم سٹیج ہوتی ہے نا، وہ ٹانپ کیا ہوتا ہے؟ یہ ایکسٹریم سٹیج ہوتی ہے ٹانگیں کانپنے کی. آپ کہہ رہے تھے کہ ہم کنونشنز کے بعد تحریک نکالیں گے، نہ تحریک نکلی، نہ آپ لوگوں نے کوئی وکلا کو نکالا. آپ فکر نہ کریں، ابھی ذرا شیڈیول آنے دیں پھر کس دیکھیں. چیز کا شیڈیول؟ الیکشن کا. اچھا آپ ویٹ کر رہے ہیں؟ ہاں. تو آپ خود لیڈ کریں گے پنجاب سے؟ بالکل کروں گا. سر سیاست میں وکلا کو لیڈ قدم کریں رکھ گے، رہے پی ٹی آئی ہیں، کو لیڈ باقاعدہ کریں گے؟ طور پہ سیاست دان بننا چاہ رہے کس کو ہیں لیڈ؟ ہاں. کیونکہ پیک ٹائم ہے یہ ڈیسائیڈ کرنا. تھینک یو ویری مچ. اگر عمران خان آپ کو جس طرح سے شیرکل صاحب کو یہ ڈیوٹی اسائن کی گئی، اگر خان صاحب آپ کو اسائن کرتے ہیں کہ پنجاب کو لیڈ کریں آپ، تو لیڈ یار کریں گے؟ مجھے کوئی عہدے شعدے کی وہ نہیں ہے. بالکل دیکھیں، جمہوریت کے لیے، آئین کی بالادستی کے لیے، قانون کی پاسداری کے لیے، دھرتی ماں سے پیار اور جمہور عوام کے حقوق کے لیے میں کچھ بھی کروں گا. جب زرداری اور بلاول کو پتہ چلا کہ خان صاحب نے آپ کو دعوت دے رکھی ہے، کوئی رسپانس آیا ان کی جانب سے کہ یہ کیا ہم سن رہے ہیں؟ ان سے پوچھیں. ہماری جب میٹنگ ہوئی وہاں تو ہم نے کہا کہ نہیں